अस्सलामु अलैकुम जनाब। वीडियो का आगाज़ उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ प्यारों के साथ खुशबाश अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हों। जनाब, एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होती है जहाँ पर एक दुखी माँ रोते हुए तमाम लोगों से अपील कर रही होती है कि मेरी आवाज़ में आवाज़ मिलाएं, मेरी बेटी के साथ बहुत ज़्यादती हुई है, प्रिंसिपल ने उसके साथ बहुत गलत किया है। इस वीडियो को देखने के बाद मैं इसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन जमा कर रही थी क्योंकि सब कुछ नामालूम था। फिर इसकी एक एफ़आईआर हम तक पहुंची और उसके फ़ौरन बाद जो मुल्ज़िम था जिस पर इन खातून ने इल्ज़ाम आयद किया था उसने ऐसी दरख्वास्त दे दी जिसने सबको एक तो परेशान करके रख दिया, सोचने पर मजबूर कर दिया, सब दंग रह गए। ये सब हुआ क्या है और इस वक्त सूरत हाल क्या है, वो बच्ची कहाँ है, वो क्या कहती है, उसके साथ क्या हुआ और जो स्कूल के प्रिंसिपल है उसका क्या कहना है, वो आज की वीडियो में आपको बताऊंगी। लेकिन पहले ज़रा इन खातून की थोड़ी सी गुफ्तगू आपको सुनवाती हूँ। मेरी बेटी को सर ने स्कूल बुलाया, केजी टेस्ट की 9 की स्टूडेंट है मेरी बेटी। उसको स्कूल बुलाया गया कि पेपर की तैयारियां करीब है, पेपर की तैयारी करवानी है। मेरी बेटी सबसे छोटी बेटी, दोनों बेटियां स्कूल गई हैं, तो उसने और भी लड़कियों को बुलाया। उसके बाद उसने उन लड़कियों को नीचे, उन्होंने आई हैं वो लड़कियों ने वापस भेज दिया। उसके थोड़ी देर के बाद एक बोतल में, गिलास में बोतल डाल के लाया है पेप्सी की, उसमें ड्रिंक उसने मिलाई है, मेरी बड़ी बेटी को पिलाई है उसने। उसके बाद मेरी बेटी को उल्टी आना शुरू हो गई, बड़ी बेटी ने पी है थोड़ी सी, उसको उल्टी है, वॉशरूम गई है, जो ऊपर उसका वॉशरूम है कमरा है उधर गई है मेरी बेटी। उसके बाद उसको नहीं पता, वो उधर बेहोश हो गई है। उसके बाद उसने कुंडी लगा लिया, दरवाजा बंद कर लिया है और बस गलत करता रहा है, बहुत गलत करता रहा है। ये गुफ्तगू आपने सुनी, ये खातून हैं जो अपनी वीडियो में ये बता रही हैं कि संडे का रोज़ था, मेरी बच्ची को वहाँ पर बुलाया गया, बच्चों को छुट्टी दे दी गई, मेरी छोटी बेटी भी मेरी बेटी के साथ मौजूद थी। फिर उसके बाद उनको कुछ ड्रिंक पेश की गई। वो ड्रिंक देखने में तो सॉफ़्ट ड्रिंक थी लेकिन उसके अंदर शराब मौजूद थी। मेरी छोटी बेटी ने तो उसको पिया ही नहीं, बड़ी बेटी ने उसको पी लिया। उसके बाद वॉमिटिंग का सिलसिला शुरू हो गया, उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ गई और ये जो शैतान सिफ्त प्रिंसिपल था, बजाय इसके कि मेरी बेटी की मदद करता, उसने ये तमाम ड्रामा रचाया और वहीं पर बंद करके मेरी बच्ची के साथ बहुत गलत किया, गलतकारी की, ज़्यादती का निशाना बनाया। मेरी बच्ची इस वक्त बहुत बुरे हाल में है, हमें इंसाफ दिलाया जाए। पुलिस हमारी एक बात नहीं सुन रही और फिर एफ़आईआर दर्ज कर दी गई। और ये जिस शख्स के ख़िलाफ़ एफ़आईआर दर्ज की गई है उसका नाम भी मैं आपको बताती हूँ। इफ्तिखार नाम है जो प्रिंसिपल हैं, और ये उस जगह का नाम जहाँ पर बच्ची पढ़ने जाती थी उसका नाम भी मैं आपको बताती हूँ। ये बिज़नेस इंटरनेशनल एकेडमी है और दरख्वास्त बच्ची के वालिद ने दी है। बच्ची का नाम मैं मेंशन नहीं करना चाहती, वालिद का नाम भी मैं यहाँ पर ज़िक्र नहीं करी, लेकिन जिस शख्स के पर इल्ज़ाम था और एफ़आईआर में ये कहा गया कि 9वीं क्लास की तालिबा 17 साला हमारी बच्ची जो यहाँ पर कोर्स कर रही थी उसको बुलाया गया और 6 बजे के बाद तमाम लोगों को छुट्टी दे दी गई। मेरी बेटी को रोक लिया गया और इफ्तिखार वल्द नामालूम प्रिंसिपल ने बच्ची के साथ ज़्यादती की। हमें इंसाफ दिलाया जाए, हमारी बच्ची की तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ गई। और वालिद जो है इस बच्ची के, वो इलेक्ट्रीशियन है, उन्होंने ये भी कहा कि हम गरीब लोग हैं, हमारे से ताउन किया जाए। अब आगे जब मामला बढ़ा, जिस वक्त इस शख्स को बुलाया जाना था तो पता चला कि इसने ज़मानत क़ब्ल अज़ गिरफ़्तारी करवा रखी है, जो कि अक्सर करवा लेते हैं लोग। उसके बाद यही शख्स एक और दरख्वास्त लेकर पहुंचता है थाने में, और वो दरख्वास्त जब देता है तो सब हैरान और परेशान रह जाते हैं। लड़की का बयान भी लेना होता है, उसका मेडिकल भी कराना होता है, तो वो वहीं पर थाने में मौजूद होती है। वो ये कहता है कि मुझ पर ये सरासर इल्ज़ाम है, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, बल्कि ज़्यादती तो मेरे साथ हो रही है, जुल्म तो मेरे साथ हो रहा है, नाइंसाफ़ी तो मेरे साथ हो रही है, मेरी सुनी जाए। अब क्या सुनी जाए? अगली बात सुनकर आप भी हैरान और परेशान होंगे। वो कहता है कि मैंने इस लड़की को ज़्यादती का निशाना क्यों बनाना था, ये तो मेरी इज़्ज़त है, मेरी मनकूहा है, मेरी बीवी है। अब ये बात सुनकर सब दंग रह जाते हैं और लड़की कुछ नहीं बोल रही है इस तमाम मामले पे, खामोश है। अभी उसका बयान कलमबंद होना है। यहाँ पर सिचुएशन ही उल्टी पड़ गई कि एक शख्स आके ये दावा कर रहा है जिस पर ज़्यादती का इल्ज़ाम लगाया गया कि ये तो मेरी बीवी है, और वो लड़की जिसकी उम्र उसके वालिदैन बता रहे हैं 17 साल है। ये फिर उम्र भी बच्ची की कम है। अगर ये को कल को कोई निकाह नामा पेश कर देते हैं या लड़की ये बयान दे देती है कि मेरी वाकई इस शख्स से शादी हुई है या इसके मैं निकाह में हूँ, तो फिर आगे कम उम्र शादी वाला मामला भी
چل پڑتا ہے. لیکن یہ بڑی حیران کن بات ہے کہ یہ سب کچھ ہو گیا. پھر وہ کہتا ہے کہ میری بیگم کو حبس بیجا میں رکھا گیا ہے, اس کو مجھ سے ملنے نہیں دیا جا رہا ہے, اس کو رہا کیا جائے, اس کو میرے ساتھ بھیجا جائے, میں اس کو ساتھ لے جانا چاہتا ہوں. اب سب اس وقت حیران و پریشان ہیں. بچیوں کے والدین کے لیے تو بڑی ہی عجیب صورتحال بن گئی. اب دوسری طرف جو بچی کے والدین ہیں ان کا کہنا بالکل اس کے برعکس ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ تمام جھوٹے دعوے ہیں, ایسا کچھ نہیں ہے, پولیس ہمارے ساتھ انصاف نہیں کر رہی ہے. اور بیدیاں روڈ کو بند کر کے ٹائر جلا کے ان لوگوں کی طرف سے احتجاج بھی کیا گیا کہ ہماری بچی کو انصاف دلایا جائے, اس کو اس شیطان شخص نے زیادتی کا نشانہ بنایا ہے. اب یہاں پر بہت سے سوالات ابھرتے ہیں کہ ایسا ہو بھی سکتا ہے کہ اس لڑکی نے نکاح کر لیا ہو پرنسپل سے. بعض اوقات بلیک میلنگ کے واقعات بھی ہوتے ہیں, بعض اوقات لڑکیاں کم عمر ہوتی ہیں, کچی عمر میں کچے ذہنوں کے ساتھ کسی کی باتوں میں بھی آ جاتی ہیں, نکاح بھی کر لیتی ہیں, گھر سے بھی چلی جاتی ہیں. ہم نے ایسے واقعات دیکھے اور پھر ان کی زندگی تباہ و برباد ہو جاتی ہے. یہاں پر بھی 17 سال کی عمر میں اب شادی نہیں ہو سکتی, نکاح نہیں ہوتا, 18 سال کی عمر ہونی چاہیے. اب یہاں کچھ قوانین کی اگر ہم بات کریں تو سختی بھی کی جاتی ہے. کہیں پر اگر مسجد میں چلے جائیں آپ کا نکاح پڑھوا بھی دیا جاتا ہے, کم عمری کی شادیاں ہو بھی جاتی ہیں. یہ خاص طور پر انٹیریئر والی سائیڈ اگر ہم جائیں, انٹیریئر پنجاب میں بھی, انٹیریئر سندھ میں بھی یہ تمام معاملات واضح ہمیں نظر آتے ہیں. مجھے دعا زہرا یاد آ گئی اس کیس کے وقت میں کہ وہاں پر بھی والد سٹینڈ نہ لیتے تو آج نہ جانے اس بچی کے ساتھ کیا ہوتا. اب یہ نہیں پتہ ہے کہ بچی کو بہلایا پھسلایا گیا, اب واقعے میں ہی نکاح ہے یا اپنے آپ کو بچانے کی خاطر اس شخص نے ایسی بات کی ہے. اب اصل کہانی جو ہے آگے انویسٹیگیشن میں پتہ چلے گی. اب ایک چیز تو واضح ہو گئی کہ اس شخص کو نکاح نامہ ہر صورت پیش کرنا ہوگا. لڑکی کا بیان بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ وہ کیا بتاتی ہے, اس روز کیا ہوا, اس سے پہلے کیا ہوا, کیا واقعی ایسا ہے اس نے نکاح کر رکھا ہے اس پرنسپل سے. اور پھر جو والدین ہیں ان کے لیے بڑا پریشان کن ہے کہ اپنی بچیوں کو وہ تعلیمی ادارے میں بھیجتے ہیں, تعلیم کے لیے بھیجتے ہیں, کورسز کرانے کے لیے بھیجتے ہیں. اور یہ جو علاقہ ہے یہ کافی پسماندہ علاقہ ہے, لاہور کے آؤٹ اسکرٹس میں یہ جگہ موجود ہے. میں اس کا نام بھی پہلی دفعہ سنا تھا, اس کا نام ہیئر ہے. اور یہ کہہ رہے ہیں کہ کہیں پنجاب کے آخری کونے میں بارڈر کے قریب یہ جگہ موجود ہے. وہاں پر یہ واقعہ پیش آیا ہے تو ماں باپ وہاں پر محنت مزدوری کر کے اپنے گھر کو چلا رہے ہوتے ہیں, گاؤں دیہات سے ان کا تعلق ہوتا ہے. پھر وہاں پر آپ کو پتہ ہے عزت کے معاملے ویسے ہی بڑے سینسٹیو ہوتے ہیں کہ اس طرح کی چیز ہو جانا ایک جھگہسائی کا باعث بھی بنتا ہے. پھر بچی کی مستقبل کے لیے بہت ساری پریشانیاں ہوتی ہیں. پھر ماں باپ کے لیے الگ ایک مصیبت کھڑی ہو جاتی ہے, ان کے لیے ایک بچے کو سنبھالنا بھی مشکل ہوتا ہے. پھر سوسائٹی کا پریشر, پھر لوگوں کی باتیں, پھر برادری کی باتیں, وہ بڑی تکلیف میں آ جاتے ہیں. اور یہاں پر اب مجھے ابھی تک کچھ تھوڑا سا شک گزر رہا ہے. مجھے کہیں نہ کہیں ایک گٹ فیلنگ ہوتی ہے نا انسان کی, لگ رہا ہے کہ یہ لڑکی اس شخص سے کہیں نکاح کر بیٹھی ہے کسی ایسے لمحے کے اندر, کیونکہ وہ بالکل خاموش ہے, کوئی بات نہیں کر رہی, کچھ نہیں کہہ رہی. اب دیکھتے ہیں ایک آدھ دن کے اندر بیان لڑکی دیتی ہے, وہ کیا کہتی ہے, وہ والدین کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے, اس شخص کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے, کیا بتاتی ہے کہ کیا واقعی اس نے نکاح کر لیا تھا, کیا معاملہ بنا تھا, کیا وہ باتوں میں آ گئی, پیار محبت کا معاملہ. کیونکہ اس عمر میں اب ایک پرنسپل جو ہے وہ ظاہر ہے اس سے عمر میں بھی زیادہ ہوگا اور زمانے کے دھکے کھائے ہوں گے, یا مکاریت بھی اس میں شامل ہو سکتی ہے. تو یہ بچیاں جو ہیں نا ان کی عمر بڑی سینسٹیو ہوتی ہے. بچیوں سے دوستی کریں, ان کے معاملات کو جاننے کی کوشش کریں, وہ کیا سوچتی ہیں, کون ان کے دوست ہیں, کن کے ساتھ وقت گزارتی ہیں, یہ بہت زیادہ ضروری ہے. تو یہ پریشان کن خبر تھی. پہلے دن ہی جب اس کی والدہ کی ویڈیو آئی تھی اور تفصیلات بالکل ہی نامکمل تھی, کچھ چیزیں نہیں آ رہی تھی سامنے, تب بھی میرے ذہن میں خیال آیا تھا کہ کچھ ایسی بات ہو سکتی ہے. اور ویسا ہی ہوا کہ اس طرح کی چیز سامنے آئی ہے. اب اگلی انویسٹیگیشن جب پبلک کی جاتی ہے, پولیس سرائے سے جو بات ہوتی ہے میری, وہ انشاءاللہ آپ تک رکھوں گی. لیکن دعا کیجیے گا کہ بچیاں محفوظ رہیں. بچیوں کو میں پھر وہی کہوں گی کہ دوست بنا کے رکھیں, جاننے کی کوشش کریں کہ ان کے دل میں کیا چل رہا ہے. اور دعا یہی ہے کہ اس بچی کے لیے, اس کے مستقبل کے لیے, اس کے خاندان کے لیے بھی اچھا ہی ہو. اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.